معذرت جس شاید کے منتظر میں جناب اسد صاحب نصیر آبادی کی بارگاہ میں ہر پھر تمام لے کر جمع ہوں. آپ حضرات کی گزارش ہے کہ آئے سر واسطے پیدا ہو جائے بخشی ہے بخشی ہے اسے فاطمہ زہرا سر سے جہاں جہاں حضرات ہیں مولا سلامت رکھے ان ہاتھ اٹھانے والوں کو, ان آواز بلند کرنے والوں کو, خاص طور سے بخشی ہے اسے فاطمہ ماتم شپی رکا ہے نہ رکے سرکار یہ ماتم رکا ہے نہ رکے گا طور سے کہ یہ سر در سرور کے ارے علاوہ کسی در پر اب تک نہ جھکا ہے کہیں ہر جز نہ کنارے سلوا دے دیے چار مصرے میں اور پیش کر رہا ہوں خاص طور سے کہ بلند کرتے جو شمشیر مثل ہے در کے کہ میں بار بار دعا دے رہا ہوں کہ کتنا اچھا مجمع ہے ماشاءاللہ سکندر پور میں کتنی اچھی اچھی مجلسیں کتنے اچھے اچھے پروگرام ہوتے ہیں ظفر بھائی بیٹھے ہوئے ہیں یہ ماشاءاللہ سے ہمارے مسو بھائی خاص طور سے کہ بلند کرتے جو شمشیر مثل ہے در کے تو روزے ام روزے قضا بنا دیتے تو روزے امن کو روزے قضا بنا دیتے اور کیا جو ہوتا ارے کسی نے حسن مدینے کو ہی کربلا بنا دیتے بھائی آپ کے سامنے
कि ईमा से, इधर देखिए भाई, कि ईमा से कुफर, कुफर से शर शर दूर कर दिया। देखिए इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने क्या किया, कि ईमा से कुफर, कुफर से शर शर दूर कर दिया। नाना नाना के दी को और भी मशहूर, नाना के दी को और भी मशहूर कर दिया। और मौला हसन ने पैरों में जंजीर डाल कर, अरे बाती को सर झुकाने पर मजबूर, अरे अरे नाना के, खुदा सलामत रखे इन आवाज़ों को, रमजान माह मुबारक का महीना है खास तौर से। नाना के दी को और भी मशहूर कर दिया। और मौला हसन ने सुल्हों की अरे जंजीर डाल कर, बात को सर झुकाने पर मजबूर कर, अदर अदर बात को सर झुकाने मजबूर कर दिया। चार मिसरे मैं और पेश करता हूँ, उसके बाद मतलब दो तीन शेर खास तौर से। मौला अली का नाम ना ले कर जुबान से, सर से देखिएगा पूरी पूरी रात मैंने गौर किया है, आप भी गौर कर सकते हैं, अबूजर साहब बेहतर यू नो वेरी वेल, कि पूरी पूरी रात आप खड़े रहिए, कान लगाए रहिए, सबका जिक्र होता रहेगा, भूल के भी अली लफ्ज जो है, अली का नाम आ नहीं सकता। क्या आपने गौर किया होगा कि मौला अली का नाम ना ले कर जुबान से, अरे लगता है जैसे मकसद मिंबर बदल दिया, अरे बदल गया मिंबर, मकसद बदल गया, लगता है जैसे मकसद, अली का जिक्र हो तभी मकसद है, लगता है जैसे मकसद मिंबर, जफर भाई देखेगा मिंबर बदल दिया। सुनिए खास तौर से कि दोज़ख को आप खुल्द को, अरे हम इस लिए चले बादे
दोजख को आप खुद को हम इस लिए चले सलवा दीजिए खास तौर से एक मतलब कुछ शेर सुन लीजिए और उसके बाद में तरह में कुछ शेर पेश करूँ खास तौर से एक नारे सलाख बड़ा अच्छा सुन रहा है मौला आपको सलामत रखे अहमद के नवासे से जिसे जिसे प्यार नहीं है अहमद के नवासे से जिसे प्यार नहीं है फिरदौस में जाने का वो हकदार फिरदौस में जाने का वो हकदार नहीं है वो हकदार नहीं है दो मिसरे पेश करें खातम से कि मातम मातम के निशान देख के बोले ये फरिश्ते खासतौर से मिसरे ऐसा नहीं पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं खासतौर से देखिएगा कि मातम के निशान देख के अरे बोले ये फरिश्ते बेकार नहीं है और खास तौर से कि इन भाई देखिए सुनाओ भाई कि इन अशके खास तौर से इन अशके गमे शहे का बजुज फातिमा जहरा खास तौर से कई नश के गमे शह का बजू तूफा तिमा जहरा सहरा से बड़ा कोई खरीदा अरे जहरा से शेर इस पे और सुन लीजिए खास तौर से मसूब भाई यहाँ भी खास तौर से सुने के पाबंदियां हुसैन के मातम पा लगाए खास तौर से के पाबंदियां हुसैन के अरे मातम पा लगाए ऐसी तो जहां में कोई सरकार नहीं है
फैयाज भाई चले गए, जनाब यूसुफ का जिक्र किया था, एक शेर मुझे अपना याद आ रहा था, सौ से देखेगा इसमें। ऐसी तो जहां में कोई सरकार नहीं और यूसुफ है कहां, देखें तो हुस्ने अली अकबर। यूसुफ है कहां, देखें तो हुस्ने अली अकबर। ये कर्बला है मिस्र का बाजार। अरे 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 खुदा सलामत रखे। यूसुफ है कहां, देखे तो हुस्ने अली अकबर। खुदा सलामत रखे। यूसुफ है कहां, देखे तो हुस्ने अली बाजार नहीं है। बला है मिस्र का बाजार नहीं है। एक शेर और मैं पेश करता हूँ, इरफान साहब भी चले गए, उनका भी था। कुछ ऐसे शेर मेरे आते चले जा रहे जिसमें हर शहर में हाँ सुन रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह सुन रहे हैं। देखिएगा मैं पेश कर रहा हूँ। आता आता ना नजर एक भी सद्दाम का हामी। नाम रखने की कोशिश की गई लेकिन डर के वापस हो गए, अब नहीं नाम रख रहे हैं। अंजाम देखिए। आता ना नजर एक भी, अरे सद्दाम का हामी, बस खैर मना भी मुख्तार नहीं, बस खैर मनाओ अभी अभी मुख्तार नहीं है। ये शेर में जहां जहां भी मैंने पढ़ा है, अभी मैं 15 जून को मैं 13 को मैंने मुजफ्फरपुर बिहार पढ़ा, वहीं से मेरी फ़्लाइट थी, मैं घर भी नहीं गया, हैदराबाद में बुलाया गया था, हैदराबाद मैंने पढ़ा, बहुत पसंद किया लोगों ने। वहाँ पे वो शादमान फरहान साहब का प्रोग्राम शाम में था, मेरा दिल उसमें था। तो ख़ास तौर से ये शेर मैं पेश कर रहा हूँ, ये शेर ख़ास तौर से पसंद आएगा। इस शेर को मैं खड़े होकर दाद लेता हूँ लेकिन यहाँ पर वो कैद नहीं है, आप अगर बैठ के भी सुनेंगे तो भी मेरे लिए चल जाएगा। लेकिन इस शेर पे मुझे अपना नाज है, हिंदुस्तान ने इस शेर को पसंद किया खास से। हाकिम हाकिम ने कहा देख के सज्जाद के तेवर, खास तौर से देखेगा दूसरा में भैया देखेगा शरण भाई। हाकिम ने कहा देख के सजा के तेवार, अरे दरबार उलट देगा ये बीमार। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। खुदा सलामत।
बस खैर मनाओ, अभी मुख्तार नहीं है। पूछा यजीद ने शिव से कि ये कैसे जिंदा रहे, तो कहा यहाँ तो मैं शाम नहीं थे, बीमार थे, इसलिए इनको कैद करके हम गए। लेकिन वो जलाल था जनाब हज़रत आबिद को, क्या हाकिम ने कहा देख के सजा कहते देगा ये बीमार नहीं। और देखो देखो तो असद होश लाए हजरत अब्बास, के देखो तो असद होश लाए हज़रत अब्बास, अरे मैदान में तो है हाथ में तलवार, बगैर तलवार कोई सिपाही लड़ाया था, बगैर तलवार कोई मैदान में आता, खुदा सलामत रखे। देखो तो असद हौस लाए हजरत अब्बास, देखो तो असद हौस लाए हजरत तलवार नहीं। पाबंदियां हुसैन के मातम पर लगाए, अरे साहब लंदन में नहीं रुका ये मातम, अमेरिका में नहीं रुका मातम, कहाँ कहाँ। पाबंदियां हुसैन मातम पा लगाए, ऐसी तो जहां में कोई सरकार नहीं है। मैं पेश किए दे रहा हूं एक नारे सलवा दे दिए खास तौर से, चार मिसरे सुन लीजिए। फरमाइश है जफर भाई, आपके यहाँ पढ़ चुका हूँ मैं खासतौर से, कि जो भी शहनाज भाई, कि जो भी है मातमी वो यकीनन दिलेर है। मैंने इसलिए दिलेर कहा कि जब वो जंजीर छोड़ता है तो वो ये नहीं देखता कि जंजीर कहाँ जा रही है, कि यहाँ घुस जाएगी कि यहाँ घुस जाएगी कि यहाँ चली जाएगी। आपने गौर किया है, अगर दिल नहीं है तो ऐसा क्यों है, कि जो भी है मातमी वो यकीनन दिलेर है, या यूं कहूं के अपने इलाके का शेर है, या शेरों के इलाके होते हैं, या यूं कहूं के अपने इलाके का शेर है। अभी कहां नहीं है
لیکن میں نے کہنے کی کوشش کی تھی, لیکن یہ دو مصرے میں اس لیے کہہ رہا ہوں شناز بھائی, بھائی دیکھے گا خاص طور سے ابودر صاحب, کہ یہ مجھے فخر ہے کہ جب سے میں نے یہ چار مصرے کہے ہیں اس کے بعد سے زلزلہ اب تک تو نہیں آیا. ہاں یہ میں غور کر رہا ہوں, اب یہ میری لاج کب تک میرے مولا رکھتا ہے. سنیے صاحب, کہ یا یوں کہوں کہ اپنے علاقے کا شیر ہے, اور ان زلزلوں سے کہہ دو کہ خاموش اب رہے خاص طور سے. دیکھیے گا مصرا آپ کا جو تھا, ارے شہر بھائی آپ پڑھیں گے میرے بعد میں, اتنا ہوا ہے اتنا مجھ سے ہوں. ایک نعرے دو سلوار, حسن کے سب نے طاقت دکھائی, دینا اپنے مصرا سب نے لگایا, میں نے بھی مصرا لگایا ہے شاید کسی قابل ہو. اور سکندر پور میں یہ میں نے غور کیا ہے کہ بہت ہی بافہم مجمع ہے کہ جو مصرے پہ بڑا غور کرتا ہے, ربط کو دیکھتا ہے. میں خاص طور سے مطلع پیش کر رہا ہوں, اور ایک نعرہ سلوار ایک مطلع اور دو چار شعر سنیں خاص طور سے. ہاں انشاءاللہ مطلب پیش کروں کہ حسن ایک نعرہ کہ حسن حسین سے الفت دکھائی زینب نے, مطلب پیش کر رہا ہوں خاص طور سے, پڑھے لکھے لوگ موجود, مصرع ثانی کہ حسن حسین سے الفت دکھائی زینب نے, یہ سچ ہے ماں کی محبت دکھائی دے, یہ سچ ہے آپ غور کریں. یہ سچ ہے ماں کی محبت دکھائی زینب نے, خاص طور سے کہ بچھا کے فرش سرکار دیکھیے گا کہ بچھا کے فرش ازا کا یزید کے گھر میں دہراؤں گا نہیں, خاص طور سے دکھائی زینب نے
ورنہ شہنواز بھائی اللہ بول دیں گے. لیکن کچھ شعر میں نے کہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ آپ سن لیں. خاص طور سے یہ بھی دیکھیے گا, مصرع ثانی اس کا بھی دیکھیں گے خاص طور سے. سرکار لگا کے ہاتھوں سے خود اپنے لگا کے ہاتھوں سے خود قصر شام میں تالا. ارے جو تھی علی میں وہ ہمت, علی کی بیٹی تھی محبت. جو تھی علی میں وہ ہمت دکھائی دے لبوں نے, جو تھی علی میں وہ ہمت دکھائی دے لبوں نے. خاص طور سے دیکھیے گا کہ علی او فاطمہ کی شان میں جو اتری تھی. خاص طور سے دیکھیے گا کہ علی و فاطمہ کی شان میں جو اتری تھی. ارے قرآن میں وہی آیت, قرآن میں وہی آیت دکھائی زینب نے. عورت پہ اسلام میں جہاد نہیں کر سکتی. خاص طور سے دیکھیے گا کہ جہاد عورت پہ اسلام میں, خاص طور سے دیکھیں گے مصرع, مصرع کے حسن کے صبر کی طاقت دکھائی دینا کہ جہاد کرنا تھا ساقط مگر زمانے کو. خاص طور سے دیکھیں کہ جہاد کرنا تھا ساقط مگر زمانے کو. حسن کے صبر کی طاقت, اور بھڑکتے شولوں کے بھی درمیان خیمے میں حواس گم ہو جاتے ہیں. دیکھیے لیکن قربان جائیں شہزادی پہ دیکھے گا کہ بھڑکتے شولوں کے بھی درمیان خیمے میں خدا کی کر کے عبادت دکھائی. ادب خدا کی کر کے عبادت دکھائی زینب نے, خدا کی کر کے عبادت دکھائی زینب نے. ایک نام ہے, ایک نعرہ سلوات دیجیے خاص طور سے. خدا کی کر کے عبادت دکھائی زینب نے. اسد میں شام کی, اسد میں شام کی زیارت بھی کرنے جاؤں گا.
کربلا نجف ایران قم میں ہو آیا, دو دو بار ہو آیا, لیکن اب یہ ہے کہ یہ بھی مولا سلم کہ اسد میں شام کی زیارت